प्यारे दोस्तों, आज आप सभी के लिए गैर मुस्लिम लड़की का वाकया, बड़ा ही अजीब व गरीब वाकया आपको बताएंगे। वो गैर मुस्लिम लड़की, जिस वक्त उसके शोहर को ये पता चला कि उसकी बीवी एक मुसलमान है, यानी उसने मुसलमान का मजहब इस्लाम को अपनाया, तो उसके शोहर ने उसके साथ क्या किया, जब आप सुनेंगे तो हैरान रह जाएंगे। दोस्तों, आपको पहले बता दें कि ये वाकया उत्तर प्रदेश के एक छोटे से गांव का सच्चा वाकया बताया जाता है। जी हाँ, वही उत्तर प्रदेश जिसके मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ हैं। और ये वाकया आपको इबरत के तौर पर बताया जा रहा है, जो सच्चा वाकया है, जिसको सुनकर आपका दिल खुश हो जाएगा। इसलिए आपने वीडियो को स्किप नहीं करना, बल्कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखना है। और उससे पहले, अगर आपको कुरान मजीद से सच्ची मोहब्बत है, तो आप कमेंट बॉक्स में अल्लाह अकबर जरूर लिखेगा और वीडियो को दिल से लाइक कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। प्यारे दोस्तों, ये वाकया उत्तर प्रदेश के एक छोटे से गांव का बताया जाता है, जहां पर एक गैर मुस्लिम और मुस्लिम का घर आसपास में था। गैर मुस्लिम के घर में 4 या 5 साल की छोटी सी बच्ची थी। वो पास में ही अपनी एक सहेली के घर पर खेलने के लिए जा करती थी। जिस तरह से आम घरों के बच्चे अपने आसपास के घरों में खेलने के लिए जा करते हैं, वैसे ही ये अपने पास पास के घरों में खेलने जा करती थी। पर जिस बच्चे के साथ ये खेलने जाती थी, वो बच्ची मुसलमान थी। उसकी वालदा अपने घर में बच्चों को कुरान मजीद पढ़ना सिखाया करती थी। इसलिए वो लड़की कुछ देर तो अपनी सहेली के साथ में खेलती। उसके बाद में जब उसकी वालदा अपनी बच्ची को कुरान मजीद सिखाने के लिए बुलाती, तो वो हिंदू लड़की भी उसके साथ में, यानी उसके आसपास बैठकर कुरान को देखा करती। धीरे धीरे उसका भी मन, यानी उसका भी दिल पढ़ने को करने लगा। एक दिन उसने अपनी सहेली की माँ से कहा कि आंटी, मैं भी पढ़ना चाहती हूँ। अब सहेली की माँ ने साथ में उसको भी पढ़ाना शुरू कर दिया। गैर मुस्लिम लड़की ने धीरे धीरे कायदा पढ़ना सीख लिया। फिर कायदा कुरान मजीद भी अपनी सहेली के साथ पढ़ना शुरू कर दिया। इस बच्ची ने अपने माँ बाप को उसके बारे में कुछ भी ना बताया, यानी कि वो इस बात से अनजान थे। जब मुस्लिम लड़की ने कुरान मजीद पढ़ना मुकम्मल सीख लिया, तब तक ये गैर मुस्लिम लड़की भी पूरा कुरान मजीद पढ़ना सीख गई थी। प्यारे दोस्तों, उसके बाद में एक ऐसा वक्त भी आया कि वो बच्ची जवान हो गई। माँ बाप ने उस लड़की की शादी गैर मुस्लिम हिंदू के साथ तय कर दी। वो इतना ज्यादा सख्त था, कट्टर था, कि मुसलमानों को देखना तो दूर की बात, मुसलमानों से बात करना भी पसंद न करता था, क्योंकि उसको मुसलमानों के बारे में गलत गाइड किया गया था। अब उस लड़की की शादी होने लगी। एक दिन वो लड़की अपनी मुस्लिम सहेली की माँ के पास गई और उसको कहने लगी कि मैंने आपसे पूरा कुरान मजीद पढ़ना तो सीख लिया, मैंने दिल ही दिल में कलमा भी पढ़ लिया, मगर मैं इसके बारे में अपने घर वालों को कुछ नहीं बता सकती। अगर मैंने उनको ये बता दिया तो घर में कलेश हो जाएगा और मुझे घर से निकाल दिया जाएगा। और अब मेरी शादी भी एक ऐसे इंसान के साथ होने वाली है जो मुसलमानों को देखना भी नहीं चाहता। ये सुनकर उसकी सहेली की माँ ने कहा, बेटा, अगर तुझको कुरान पाक से सच्ची मोहब्बत है तो अल्लाह तबारक व तआला पर भरोसा रखो, अल्लाह ताला तुम्हारे ईमान को जाया होने से जरूर बचा लेगा। प्यारे दोस्तों, उसके बाद में सहेली की वालदा ने उसके लिए शादी का एक तोहफा तैयार किया। उसको गिफ्ट के तौर पर कुरान मजीद को तैयार करके देने का इरादा किया। तो उसके घर जाकर उस लड़की की माँ से कहा कि हमने इसकी पैकिंग बहुत ही खूबसूरत तरीके से की है। हम चाहते हैं कि हमारा ये तोहफा लड़की के ससुराल में ही खुले, यानी कि इस गिफ्ट को यहाँ पर मत खोलिएगा। लड़की की माँ ने उनकी इस बात को मान लिया। और प्यारे दोस्तों, उसके बाद में उस लड़की की शादी हो गई और वो अपने ससुराल पहुंच गई। उसके साथ में वो कुरान मजीद का तोहफा भी उसके साथ ससुराल पहुंच गया। उस लड़की ने कुरान को कहीं पर एक बॉक्स में छुपा दिया। अब उसका शोहर जब भी ऑफिस जाता, जब वो घर में अकेली होती, तो वो चुपके से कुरान मजीद को निकालती और पढ़ना शुरू कर देती। प्यारे दोस्तों, इस तरह से कई साल गुजर गए, यहाँ तक कि वो लड़की प्रेग्नेंट हो गई। अब वो सोचने लगी कि मैंने तो अपनी ईमान को छुपाया है, जब शोहर घर पर नहीं होते तो मैं कुरान मजीद पढ़ लेती हूँ, मगर मेरे इस बच्चे का क्या करूंगी, मेरे बच्चे के ईमान का क्या होगा। यही सोचकर वो अल्लाह से दुआएं मांगती कि या अल्लाह, कोई ऐसी तरकीब बता कि मैं अपने बच्चे को भी कलमा पढ़ा सकूं। प्यारे दोस्तों, उसको कोई भी ऐसी सूरत नजर नहीं आ रही थी कि वो अपने शोहर के सामने इस बात को बोल सके। मगर अल्लाह की शान देखिए, एक और उसका शोहर बीमार हो गया। वो हॉस्पिटल में अपना टेस्ट कराने के लिए पहुंच गया। जब डॉक्टर ने उसकी सारी जांच कर ली, जब उसको उसके बारे में बताया गया, तो वो सुनकर और परेशान हो गया, क्योंकि डॉक्टरों ने उसको बताया कि उसको कैंसर हो गया है, उसके बचने की उम्मीद खत्म हो गई है। अब वो शोहर, यानी वो लड़की का हस्बैंड, वो पति, हैरान और परेशान अपने घर आया। अपनी बीवी को देखकर रोने लगा, कहने लगा
کہ تم بہت خوبصورت ہو، وفادار ہو، محبت کرنے والی ہو، نیک ہو، لیکن اب تمہارا اور میرا ساتھ صرف کچھ ہی دنوں کا ہے، میری زندگی صرف 1 مہینے کی ہے اور باقی ہے۔ اس نے پھر ہاسپٹل کے تمام واقعات اپنی بیوی کو بتا دیے۔ دوستو، اس بات کو سن کر اس کی بیوی بھی رونے لگی، اپنے شوہر کو تسلی دیتے ہوئے بولی کہ آپ پریشان نہ ہوں، میرے پاس میں اس کی ایک دوا ہے اور مجھے پوری امید ہے کہ آپ اس سے بالکل ٹھیک ہو جائیں گے، مگر آپ وعدہ کریں کہ میں جو کچھ بھی کروں اس کے بارے میں آپ مجھ سے کچھ سوال نہیں کریں گے۔ یہ سن کر اس کے شوہر نے کہا کہ میں یہ وعدہ کرتا ہوں کہ میں صحیح ہو گیا، ٹھیک ہو گیا تو تم جیسا کہو گی ویسا ہی ہوگا، تمہاری ہر بات مان لی جائے گی۔ اس کے بعد میں اس لڑکی نے قرآن مجید کی سورہ فاتحہ پڑھ کر اپنے شوہر پر دم کرنا شروع کر دیا، کیونکہ اس نے اپنی سہیلی کی والدہ کو دیکھا تھا کہ جب بھی کوئی بیمار ہوتا تو وہ سورہ فاتحہ پڑھ کر دم کیا کرتی تھی۔ یہ دیکھ کر اس کے شوہر نے پوچھا کہ یہ تم کیا کر رہی ہو؟ تو وہ کہنے لگی کہ میں تمہارا علاج کر رہی ہوں اور تمہارا میرا یہ وعدہ ہو چکا ہے کہ آپ اس کے بارے میں مجھ سے کچھ سوال نہیں پوچھیں گے۔ اس کے بعد میں اس کے شوہر نے سوال کرنا ہی بند کر دیا۔ پیارے دوستو، اس کے بعد میں اللہ کی شان کریمی دیکھیے، 1 مہینے تک وہ لڑکی اپنے شوہر پر سورہ فاتحہ پڑھ کر دم کرتی رہی، پورے یقین کے ساتھ، ایمان کے ساتھ۔ پھر 1 مہینے کے بعد اس کا ٹیسٹ کروایا گیا تو اس کی جانچ دیکھ کر ڈاکٹر بھی حیران ہو گئے، کیونکہ اس کی جانچ میں آیا کہ اس کو کینسر نام کی کوئی چیز تھی ہی نہیں۔ جانچ میں آیا کہ اس کو کینسر کبھی تھا ہی نہیں۔ دوستو، اللہ اپنی قدرت سے اس شخص کو پوری طرح سے صحت مند کر دیا۔ بے شک اللہ جسے چاہے شفا عطا کرتا ہے، اور جب وہ بالکل صحت مند ہو گیا تو بہت خوش ہوا، بیوی سے پوچھنے لگا کہ یہ سب کیسے پاسبل ہوا اور بولو تم اب کیا چاہتی ہو، میں تمہاری ہر بات کو پورا کر دوں گا۔ بیوی نے اس کے بعد میں بے جھجک تمام باتیں اپنے شوہر سے شیئر کر دی کہ کس طرح وہ اپنی سہیلی کے گھر پر کھیلنے جاتی تھی کہ وہ چھوٹی سی بچی تھی، اور کس طرح سے اس نے قرآن مجید کو پڑھنا سیکھ لیا، کس طرح سے اس کو قرآن گفٹ میں ملا اور کس طرح سے وہ گھر میں چھپ کر قرآن پڑھا کرتی تھی۔ اس کے بعد میں اس نے اپنے شوہر سے کہا کہ اب تم بھی کلمہ پڑھ لو اور مسلمان ہو جاؤ۔ اب شوہر اس کی بات کو منع نہیں کر سکتا تھا، کیونکہ اس نے وعدہ کیا تھا۔ اب اس نے کلمہ پڑھ لیا۔ دوستو، اس کے بعد میں اس عورت کے یہاں بیٹا پیدا ہوا اور وہ بھی مسلمان پیدا ہوا، مطلب یہ کہ اب یہ پوری فیملی مسلمان تھی، مگر ابھی بھی ان کو ڈر اس بات کا تھا کہ اگر ان کے بارے میں ان کے گھر والوں یعنی پریوار اور سماج والوں کو، لوگوں کو، باہر کے لوگوں کو پتا چلے گا تو وہ ہمیں جینے نہیں دیں گے، وہ ہمیں پریشان کر دیں گے، ہمیں سماج سے بے دخل کر دیں گے۔ تو شوہر نے بیوی سے کہا کہ اس کی تم فکر مت کرو، اس کا بندوبست انشاءاللہ میں کرتا ہوں۔ اس کے بعد نے اس میں اپنی جاب کے لیے سعودی عرب کی ایک بڑی کمپنی میں اپلائی کر دیا، اور اللہ کی قدرت سے اس کی جاب سعودی عرب کی ایک بڑی اچھی کمپنی میں لگ گئی۔ اب وہ اپنی بیوی بچوں کو لے کر سعودی عرب چلے گئے اور باقی تمام زندگی سعودی عرب میں گزارنے لگے۔ وہاں پر وہ قرآن مجید بھی پڑھتے ہیں، نماز بھی 5 وقت کی پڑھتے ہیں۔ اور پیارے دوستو، یہ اللہ کی شان کہ اللہ جسے چاہے جس کی زندگی سنوار دے اور جس کو چاہے اس کو بگاڑ دے۔ پیارے دوستو، اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سبوں کو قرآن مجید پڑھنے، اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔